Assalamu alaikum. Grade 3. Open your SST books. Page number is 12. पेज नंबर 11 तक आपने इस यूनिट 4 की रीडिंग कर ली थी। यूनिट 4 था अर्ली पीपल। इसकी पेज नंबर 11 की रीडिंग कंप्लीट हो गई थी। आज के पेज नंबर 12। ठीक है, ये अर्ली मैन के बारे में, पुराने ज़माने के जो लोग थे, शुरू के लोग, इंसानों के बारे में है। ये साइड पे एक पिक्चर भी है, ये देखें, मेकिंग अ फायर। ये टू जो है ना स्टोन्स, पत्थर, उनको आपस में टकरा के तो ये आग जलाते थे। ठीक है, अब ये लिखा हुआ स्लोली एंड स्टेडली मैन वेंट ऑन प्रोग्रेसिंग। स्लोली का मतलब है और स्टेडली का आहिस्ता आहिस्ता इंसान जो वो तरक्की करता गया। ही लर्नड, उसने सीखा, लर्नड का मतलब है सीखा, हाउ टू मेक फायर बाय स्ट्राइकिंग टू स्टोन्स टुगेदर, कि उसने आग जलाना सीख लिया कि किस तरह दो पत्थरों को आपस में टकराने से आग जलती है। इट वाज अ डिवाइन गिफ्ट, ये अल्लाह ताला का एक इंसानों के लिए तोहफ़ा था। दे बिगेन टू कुक फूड, फिर उन्होंने आग जलाने के बाद अपना जो खाना था उसको पकाना शुरू कर दिया। इट वाज हिज फर्स्ट स्टेप टू अ बेटर लाइफ, ये इनका एक पहला जो है ना स्टेप का मतलब कदम था कि वो एक अच्छी ज़िंदगी की तरफ जा रहे थे। ठीक है, दे इन्वेंटेड, उन्होंने, इन्वेंटेड का मतलब है ईजाद किए, बोज एंड एरोज, स्टोन एक्सिस, जो उन्होंने तीर कमान जो है वो ईजाद किए, स्टोन एक्सिस स्टोन्स पत्थर, और एक्सिस कुल्हाड़े ईजाद किए, रोप्स रस्सियाँ, एंड फिशिंग नेट्स और मछलियाँ पकड़ने वाले जाल। दे लर्नड फार्मिंग एंड लर्नड हाउ टू मेक पॉट्स आउट ऑफ क्ले, उन्होंने क्या सीखा, फार्मिंग होता है जो काश्तकारी करना, कि कैसे फसलें उगानी है, फिर उनको आपने जब पक जाएंगी तो उनमें से अपने लिए खाना निकालना है। एंड और सीखा कि कैसे जो मट्टी के क्ले होती है, मट्टी, गीली मट्टी, उससे कैसे बर्तन बनाने हैं, पॉट्स का मतलब है। ठीक है, फायर हेल्प डेम इन बेकिंग पॉट्स, और जो आग थी उसने उनकी जो मदद की थी, वो जो मिट्टी के बर्तन बनाते थे ना, उनको वो आग से पकाते थे फिर। ठीक है, उनको बेक करते थे, जिसकी वजह से वो मिट्टी के बर्तन जो वो फिर टूटते नहीं थे, सख्त हो जाते थे। दे आल्सो इन्वेंटेड व्हील, और उन्होंने फिर क्या ईजाद किया, व्हील। व्हील क्या होता है, पहिया, जो आपके साइकिल का, गाड़ी का, ठीक है, हर चीज़ का जो पहिया है। फायर एंड व्हील चेंज देयर लाइफ्स ऑल टुगेदर, ऑल टुगेदर का मतलब इकट्ठे। फायर है आग, एंड और जो व्हील था उसने इनकी ज़िंदगी को चेंज कर दिया, बदल दिया। लेटर ऑन दे बिगेन टू लिव इन सोसाइटीज़, उसके बाद उन्होंने क्या, एक सोसाइटीज़ का मतलब है कि इकट्ठे रहने शुरू कर दिया बहुत सारे लोगों ने। ठीक है, इकट्ठे कॉलोनी बना के रहना शुरू कर दिया, कि दे बिकेम सिविलाइज डे बाय डे, और ये दिन ब दिन जो है तहज़ीब याफ्ता होते गए। सिविलाइज्ड का मतलब है कि उनको रहने सहने का तरीका पता चल गया कि किस तरह रहना है उन्होंने। दे बिगेन टू बिल्ड स्मॉल टाउन्स एंड देन सिटीज़, फिर उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, पहले छोटे कस्बे बनाने शुरू किए और उसके बाद बड़े शहर बनाने शुरू कर दिए। ठीक है, दिस प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट हैज़ नॉट स्टॉप्ड येट, और यही जो मतलब जो डेवलपमेंट, तरक्की का जो मरहला है, जो प्रोसेस है, ठीक है, वो अभी तक ख़त्म नहीं हुआ, अभी तक इंसान दिन ब दिन तरक्की करता जा रहा है। ठीक है, मैन इज़ मेकिंग ग्रेटर एंड ग्रेटर प्रोग्रेस डे बाय डे, इंसान जो है वो दिन ब दिन जो है वो ज़्यादा तरक्की करता जा रहा है। ठीक है, प्रोग्रेस का मतलब है तरक्की करना। द थ्योरी ऑफ साइंटिस्ट डार्विन डज नॉट होल्ड एनी वाटर, जो एक साइंटिस्ट था डार्विन, उसने एक थ्योरी दी थी। थ्योरी का मतलब है उसका एक नज़रिया था, उसका कहना था कि जो है ना, दैट मैन वाज वंस एप as the first people whom Allah Almighty has descended on earth from heaven, we Hazrat Adam al-Islam and Eve. Then how could the early man have been an ape? ये कह रहे हैं कि जो साइंटिस्ट है ना डार्विन, वो लोग मुसलमान तो नहीं है ना, उसने ये थ्योरी दी थी कि जो पुराने ज़माने का इंसान था वो पहले एक एप था,
ایپ وہ جو منکی کی ماڈرن منکی ہوتا ہے نا، انسان کی طرح کا بڑا بندر، ٹھیک ہے، اس کو ایپ کہتے ہیں۔ لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے نا حضرت آدم علیہ السلام کو، حضرت اماں حوا کو جنت سے زمین پر بھیجا تھا، تو اس طرح ہم تو مسلمان ہیں، تو ہم اس تھیوری پہ یقین نہیں رکھ سکتے کہ ارلی مین ایک ایپ کیسے ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی ایک انسان ہی تھا، پہلے جو انسان تھے شروع کے، ٹھیک ہے۔ یہ ساری جو ہیں سائنٹسٹ کی، کرسچنس کی تھیوریز ہیں، ٹھیک ہے۔ اب نیکسٹ پیج پہ آپ پیج نمبر 13 پہ آ جائیں، یہاں پہ بلینکس اور ٹرو فالز ہیں، یہ بھی چیپٹر میں سے ہی ہیں، ٹھیک ہے۔ دا فرسٹ پیپل میں ہیو بین ریلیٹڈ ٹو ڈیش کریچرس، ٹھیک ہے، یہ آپ فرسٹ پیج پہ دیکھیں، یہاں پہ ہوگا، یہ دیکھیں، دا فرسٹ پیپل لائک us lived in about they may have been related to ape like creatures، ٹھیک ہے، ایپ لائک۔ اب اس بلینک میں کیا آ جائے گا؟ ایپ لائک، APE ایپ لائک، ٹھیک ہے۔ دا ارلی پیپل پینٹڈ پکچرز آف ڈیش آن دیئر کیو والس، ارلی پیپل جو ہے اپنی جو ہوتی تھی، جو ان کے غار ہوتے تھے، ان کی دیواروں پہ کس چیز کی پکچرز کو پینٹ کرتے تھے؟ آپ نے چیپٹر میں ریڈ کیا تھا، ٹھیک ہے۔ یہاں یہ آپ پیج نمبر 11 پہ دیکھیں، آپ کو مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ دے پینٹڈ دا پکچرز آف اینیملس، یہ لکھا ہوا ہے اینیملس آن دا والس ٹو ٹیلز ادرس، ٹھیک ہے۔ وہ کیا کرتے تھے؟ اینیملس کی پکچرز کو کرتے تھے پینٹ، جانوروں کی۔ دا ارلی پیپل پینٹڈ پکچرز آف اینیملس، ارلی پیپل ڈیش فرام شارپ اسٹونز اینڈ بونس، ارلی پیپل جو وہ کیا کرتے تھے؟ تیز دھار کے پتھروں اور لکڑیوں سے کیا بناتے تھے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ ارلی پیپل جو ہے وہ تیز دھار کے پتھروں اور ہڈیوں سے بناتے تھے نائیوز، نائیوز کیا ہوتے ہیں؟ چاقو، ٹھیک ہے، نائیوز۔ مین لرنڈ ہاؤ ٹو میک ڈیش بائی اسٹرائکنگ ٹو اسٹونس ٹوگیدر، انسانوں نے کیا سیکھا تھا کہ دو پتھروں کو آپس میں ٹکرانے سے کیا ہوتا ہے؟ آگ جلتی ہے، فائر، ٹھیک ہے، فائر کیا ہوتی ہے؟ آگ۔ دا فرسٹ پیپل ہیڈ ڈسینڈیڈ آن دا ارتھ فرام ہیون ور ڈیش اینڈ ڈیش، جو پہلے انسان تھے جو کہ زمین پر بھیجے گئے تھے جنت سے، وہ کون تھے؟ حضرت آدم علیہ السلام اینڈ ایو، حضرت آدم علیہ السلام اور حما حوا۔ ادھر آپ ور حضرت آدم، پہلی بلینک میں آ جائے گا حضرت آدم اینڈ ایو، ایو اماں حوا کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ تھے، ٹھیک ہے۔ آپ ٹرو فالس دیکھیں، دا ارلی پیپل لیوڈ اونلی اباؤٹ 100,000 ایئرز اگو، یہ ٹرو ہے، آپ نے چیپٹر میں ریڈ کی ہے۔ دا ابلٹی ٹو تھنک ڈز ناٹ سیپریٹ مین فرام ایپس، جو سوچنے کی صلاحیت ہے وہ انسان کو ایپ سے سیپریٹ مطلب مختلف نہیں کرتی، فالس ہے، یہ مختلف کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ فائر اینڈ ویل چینج دیئر لائفس آل ٹوگیدر، یس ٹرو، ابھی آپ نے ریڈ کیا ہے۔ لیٹر آن پیپل بگین ٹو لیو ان سوسائٹیز، ٹرو۔ دا تھیوری آف ڈارون دیٹ مین واز ونس این ایپ ہولڈز واٹر، نو، فالس ہے، کہ ڈارون کی یہ تھیوری غلط ہے کہ ایک انسان کبھی ایپ تھا پہلے، ٹھیک ہے، وہ ایپ نہیں تھا۔ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جنت سے انسانوں کو بھیجا تھا زمین پہ۔ تو یہ آپ نے ٹرو فالس بھی بک کے اوپر کرنے ہیں، ٹھیک ہے، اور چیپٹر کی صحیح طرح سے ریڈنگ کرنی ہے تاکہ آپ جو نیکسٹ ورڈس میننگ اور کویسچن آنسر ہیں وہ آپ کے صحیح طرح سے ہو جائیں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔